ये ZBC की उर्दू सर्विस है। पेश खिदमत है हालात हाजिरा का प्रोग्राम सरबीन। ये प्रोग्राम आप हर रोज रात 8 बजे हमारे YouTube चैनल पर सुन सकते हैं। इतवार 29 जून के सरबीन से जावेद चौधरी का सलाम। आज के सरबीन के अहम मौज़ूआत। IAEA के सरबराह ने कहा है कि ईरान की जोहरी तनसीबात मुकम्मल तबाह नहीं हुई। तेहरान चंद माह में दोबारा यूरेनियम अफजुदा करने की सलाहियत रखता है। Iran had a very vast, ambitious program, and part of it may still be there, and if not, there is also the self-evident truth that the knowledge is there. गजा में इसराइल पाकिस्तानी फौज का कहना है कि मीर अली खुदकुश हमले में 13 अहलकार हलाक, जबकि क्लियरेंस ऑपरेशन में 14 शिद्दत पसंद भी मारे गए हैं। इंडिया ने मीर अली खुदकुश हमले में मुलव्वस होने का इल्जाम मुस्तरद कर दिया। इसराइली हमलों से ईरानी फौज और इदारे कमजोर, लेकिन मज़ाहमती बयानिया मजबूत। इस सारी एस्केलेशन के बाद, जिसे सदर ट्रंप ने 12 रोज़ा जंग का नाम दिया, इस वक्त अब ईरान फौजी और सियासी लिहाज से कहाँ खड़ा है? और ईरान को होने वाले फौजी नुकसानात तो वाज़ेह हैं, लेकिन ईरान का अमेरिका और इसराइल के खिलाफ मुज़ाहमत का जो बयानिया है, क्या उसे भी नुकसान पहुँचा है या फिर ये बयानिया मजबूत हुआ है? अमेज़न के बानी जेफ बेजोस और लॉरेन सांचेज की शाहाना शादी। ये बिलियनर बेजोस और लॉरेन सांचेज दोनों की दूसरी शादी है। इस शादी में 200 अफराद को इनवाइट किया गया और इनमें फैशन डिज़ाइनर्स, फिल्म स्टार्स से लेकर सियासी और कारोबारी शख्सियात शामिल हुई। वेबकैम इंडस्ट्री में इस्तेसाल, BBC की तहलकाखेज तहकीकात। बालिग वेबकैमिंग एक ऐसी फरोख्त इंडस्ट्री जिसने इस बात को बदल कर रख दिया है कि बालिग मवाद कैसे देखा जाए और कैसे पैसा कमाया जाए। इसके अलावा दीगर मौज़ूआत भी आज के सरबीन में शामिल रहेंगे, मगर हमेशा की तरह पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। बैनुल-अक़वामी एटमी तवानाई एजेंसी के डायरेक्टर जनरल राफेल ग्रोसी का कहना है कि ईरान चंद माह के अंदर यूरेनियम की अफजुदगी दोबारा शुरू करने की सलाहियत रखता है। Iran had a very vast, ambitious program, and part of it may still be there, and if not, there is also the self-evident truth that the knowledge is there, the industrial capacity is there. Iran is a very sophisticated country in terms of nuclear technology, as is obvious. अमरीकी नशरियाती इदारे CBS न्यूज़ को दिए गए एक इंटरव्यू में उनका कहना था कि गुज़िश्ता हफ्ते के आखिर में ईरान की जोहरी तनसीबात पर अमरीकी हमले के नतीजे में उन्हें नुकसान पहुंचा था, लेकिन वो मुकम्मल तौर पर तबाह नहीं हुई। अक़वाम मुत्तहिदा के जोहरी तवानाई के निगरान इदारे के सरबराह का बयान वाइट हाउस के उस दावे की नफ़ी करता है कि अमरीकी हमलों ने ईरान के जोहरी प्रोग्रामों को बरसों पीछे धकेल दिया है। याद रहे कि ईरान ने IAEA की जानिब से बमबारी की जगहों के मुआयने की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया है, जबकि ईरानी पार्लियामेंट ने जोहरी तवानाई के निगरान इदारे के साथ ताउन मुअत्तल करने का कानून भी मंजूर कर लिया है। सनीचर के रोज हमास कहता है कि लोग अपने हाथों और कदालों का इस्तेमाल करते हुए रेत से लाशें निकालने की कोशिश कर रहे हैं। BBC ने इस्राएली फौज से उनका मौक़िफ़ जानने के लिए उनसे राब्ता किया है। इसके अलावा अलमवासी के इलाके में एक अपार्टमेंट ब्लॉक और एक खैमे पर हमलों में 14 अफराद के हलाक होने की इतलात हैं। हलाक होने वालों में बच्चे भी। ग़ज़ा की वजारत सेहत के मुताबिक सनीचर की दोपहर को जाफा स्कूल के नज़दीक फ़ज़ाई हमले में 5 बच्चों समेत 8 अफराद हलाक हुए हैं। इस इलाके में सैकड़ों बेघर गजा के बाशिंदे पनाह लिए हुए हैं। दूसरी जानिब इस्राएली फौज ने हमास के अस्करी विंग के बानियों में से एक को हलाक करने का दावा किया है। शनिचर की शाम इस्राएली डिफेंस फोर्सेस यानी IDF की जानिब से जारी एक बयान में कहा गया है कि इस्राएली फौज ने जुमे के रोज़ गजा शहर के साबरा इलाके में हमास के अस्करी विंग के एक सीनियर रहनुमा हुक्म मोहम्मद ईसा अल ईसा को हलाक कर दिया है। IDF का दावा है कि हुक्म मोहम्मद ईसा अल ईसा हमास
हमास के अस्करी विंग के बानी अरकान में से एक थे और वो हमास की जनरल सिक्योरिटी काउंसिल के रुकन भी थे। इसराइली फौज का कहना है कि अल ईसा ने 7 अक्टूबर 2023 को इसराइल पर हमास के हमले की मनसूबाबंदी और इस पर अमल दरामद में अहम किरदार अदा किया था। हमास की जानिब से ताहाल इस बारे में कोई तबसरा अभी सामने नहीं आया है। पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूनख्वा में शुमाली वजीरिस्तान के इलाके मीर अली में शिद्दत पसंदों के हमले में सिक्योरिटी फोर्सेस के 13 एहलकार हलाक हो गए हैं। पाकिस्तानी फौज के शोबा ताल्लुकात अमा यानी ISPR के मुताबिक मीर अली में सिक्योरिटी फोर्सेस के काफिले पर खुदकुश हमले की कोशिश की गई और हमला आवर ने बारूद से भरी गाड़ी से फोर्सेस के काफिले को निशाना बनाने की कोशिश की। ISPR के मुताबिक काफिले के आगे मौजूद दस्ते ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए इस मंसूबे को नाकाम बनाया, तहम बारूद से लेस गाड़ी के सिक्योरिटी फोर्सेस की एक गाड़ी से टकराने के नतीजे में 13 एहलकार हलाक हो गए। ISPR के मुताबिक इस वाक़े में 3 आम शहरी भी जख्मी हुए हैं, जिनमें 2 बच्चे और एक खातून भी शामिल हैं। ISPR का दावा है कि ये हमला इंडिया के स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों ने किया है। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेज ने वाक़े के बाद इलाके में क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान दहशतगर्दों का पीछा किया और फायरिंग के तबादले में 14 शिद्दत पसंद हलाक किए गए। इंडिया की वजारत खारिजा ने पाकिस्तानी फौज की जानिब से इंडिया के जनूबी वजीरिस्तान में होने वाले खुदकुश हमले में मुलव्वस के इल्ज़ाम के जवाब में कहा है कि हमने पाकिस्तानी फौज का सरकारी बयान देखा है जिसमें 28 जून को वजीरिस्तान में होने वाले हमले का जिम्मेदार इंडिया को ठहराया गया है। इंडिया की वजारत खारिजा ने अपने बयान में कहा है कि हम इसे मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करते हैं। पाकिस्तानी फौज के शोबा ताल्लुकात अमा यानी ISPR के मुताबिक सनीचर के रोज़ सूबा खैबर पख्तूनख्वा में शुमाली वजीरिस्तान के इलाके मीर अली में शिद्दत पसंदों के हमले में सिक्योरिटी फोर्सेस के 13 एहलकार हलाक हो गए थे, जबकि क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान फायरिंग के तबादले में 14 शिद्दत पसंद मारे गए। हमले के बाद ISPR ने दावा किया था कि ये हमला इंडिया के स्पॉन्सर्ड शिद्दत पसंदों ने किया है। सामीन, इसराइल और ईरान के दरमियान 12 रोज़ा जंग अब रुक चुकी है और इसके नताइज का जायजा लिया जा रहा है। ईरान को अस्करी लिहाज से निस्बतन ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा, मगर ईरान की जानिब से इसराइल पर होने वाले हमले तारीख में पहली बार इतने शदीद और गैर मामूली रहे। इस हफ्ते के सैरबीन में मेज़बान आलिया नाज़की के साथ हमने समझने की कोशिश की है कि अगरचे ईरानी फ़ौज और इदारे कमज़ोर हुए हैं, लेकिन ईरान का मज़ाहमती बयानिया पहले से कहीं ज़्यादा मजबूत होकर सामने आया है। ये सब कुछ कैसे हुआ, जानिए आलिया नाज़की से। सदर ट्रंप ने इसराइल और ईरान के दरमियान जंग बंदी का ऐलान तो कर दिया, लेकिन ये पिछले 2 हफ्ते इस खित्ते के लिए जो पहले ही गजा पर इसराइल की न खत्म होने वाली जारहाना और खतरनाक जंग की जद में है, बहुत मुश्किल गुजरे हैं। Israel launched Operation Rising Lion, a targeted military operation to roll back the Iranian threat to Israel's very survival. इसराइल ने 13 जून को ईरान पर हमला किया और ईरान की फौजी और न्यूक्लियर फैसिलिटीज और क़यादत को निशाना बनाया। ईरान ने जवाबी कार्रवाई की और इसराइल पर मिसाइल्स और ड्रोन से हमला किया। जहां एक तरफ इसराइल को बज़ाहिर ईरान की फ़िज़ाई हदूद पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल था और वो जहां चाहे वहां बमबारी कर रहा था, वहीं ईरान ने इसराइल पर मिसाइल से हमले जारी रखे, जिनमें से अक्सर को इसराइल के आयरन डोम ने तबाह कर दिया, लेकिन कई इसराइल के अंदर फौजी और दीगर अहदाफ पर गिरे। रिजीम चेंज की बातें हुई। इस सब के बीच अमेरिका ने भी ईरान की न्यूक्लियर तंसीबात पर बराह रास्त हमले किए, जिसके जवाब में ईरान ने कतर में एक अमेरिकी बेस को निशाना बनाया। सदर ट्रंप की तरफ से सीज फायर का ऐलान हो गया और दोनों मुल्कों ने इसे कबूल भी कर लिया, लेकिन साथ ही एक दूसरे पर सीज फायर वायलेशंस के इल्जामात भी लगाए। ये सीज फायर कब तक और किस तरह होल्ड करता है, ये अभी वाज़ेह नहीं। आज सरबीन में इसी बारे में बात करेंगे और 2 बुनियादी सवालों का जवाब देने की कोशिश करेंगे। इस सारी एस्केलेशन के बाद, जिसे सदर ट्रंप ने 12 रोज़ा जंग का नाम दिया, इस वक्त अब ईरान फौजी और सियासी लिहाज से कहाँ खड़ा है? और ईरान को होने वाले फौजी नुकसानात तो वाज़ेह हैं, लेकिन ईरान का अमेरिका और इसराइल के खिलाफ मुज़ाहमत का जो बयानिया है, क्या उसे भी नुकसान पहुंचा है या फिर ये बयानिया मजबूत हुआ है? इस
اسرائیل نے جب 13 جون کو ایران پر حملہ کیا تو اس سے پہلے ہی وہ اس کی وجہ ایران کے ایٹمی پروگرام کو قرار دے چکا تھا. اسرائیل کا دعویٰ تھا کہ ایران ایٹم بم بنانے کے قریب پہنچ چکا تھا اور ایران کا ایٹمی پروگرام اس کے وجود کے لیے خطرہ بن چکا تھا. یہاں یہ بتانا بھی ضروری ہے کہ ماہرین کے مطابق اسرائیل کا اپنا خفیہ نیوکلیئر پروگرام ہے اور انفیکٹ خطے میں صرف اسرائیل کے پاس نیوکلیئر ہتھیار ہیں. اور یہ یاد رکھنا بھی ضروری ہے کہ یہ پہلی بار نہیں ہے کہ ایران کی جوہری تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا ہو. خیر اس بار اسرائیل نے ایران پر حملے کے پہلے روز ہی نتانز میں واقع نیوکلیئر سائٹ کو نشانہ بنایا. اپنی 12 روز کی ملٹری کیمپین کے دوران اسرائیل نے کئی دیگر نیوکلیئر سائٹس کو بھی نشانہ بنایا. لیکن اسرائیل کے پاس ایسے طیارے اور بم نہیں ہیں جو ایران کی فردو نیوکلیئر سائٹ کو تباہ کر سکیں جو پہاڑوں کے اندر زیر زمین بنائی گئی ہے. یہ ساز و سامان امریکہ کے پاس ہے جس نے 22 جون کو اپنے B-52 طیاروں سے ہزاروں کلوگرام بارود سے بھرے بنکر بسٹر بم فردو نیوکلیئر سائٹ پر گرائے. اس کے علاوہ اصفہان اور نتانز نیوکلیئر سائٹس بھی امریکی حملوں کا نشانہ بنی. Tonight I can report to the world that the strikes were a spectacular military success. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated. لیکن ایران کی اٹامک انرجی آرگنائزیشن نے کہا کہ ایسے حملوں سے اس کا ایٹمی پروگرام نہیں رکے گا. اقوام متحدہ کے نیوکلیئر واچ ڈاگ IAEA نے کہا کہ ان تینوں سائٹ سے کسی طرح کی ریڈیو ایکٹیویٹی کا اخراج نہیں ہوا ہے. فردو ایران کی سب سے اہم نیوکلیئر فیسلٹی ہے جو زیگروز نامی پہاڑی سلسلے کے نیچے بنائی گئی ہے. اطلاعات اور میڈیا میں چھپنے والے ماہرین کے تجزیوں کے مطابق یہ ان پہاڑوں کے نیچے تقریباً 45 سے 90 میٹر گہرائی میں بنائی گئی ہے. یعنی کسی بھی بم کو ایران کی نیوکلیئر تنصیبات تک پہنچنے کے لیے پہلے لائم سٹون اور ڈولومائٹ جیسی معدنیات سے بنی چٹانوں کو اتنی زیادہ گہرائی تک چیرنا ہوگا. اس جنگ میں امریکہ اور اسرائیل نے ایران کے ایٹمی پروگرام کو کتنا نقصان پہنچایا اس بارے میں مختلف رائے اور دعوے سامنے آئے ہیں. لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ اسرائیل نے ایران کے کئی اہم نیوکلیئر سائنسدانوں کو ہلاک کر کے ایران کی ایٹمی نالج کو ضرور نقصان پہنچایا ہے. اسرائیلی حملوں میں مارے جانے والے کم از کم 6 سائنسدانوں کی ہلاکت کی تصدیق ہو چکی ہے. ان میں ایران کی اٹامک انرجی آرگنائزیشن کے سابق سربراہ فریدون عباسی دیوانی اور سینئر نیوکلیئر سائنٹسٹ محمد مہدی تہرانچی بھی شامل ہیں. یہ تو معلوم نہیں کہ ایران کے ایٹمی پروگرام میں کتنے سائنٹسٹ کام کرتے ہیں لیکن کئی ٹاپ لیول کے ماہرین کی ہلاکت کو ایران کے ایٹمی پروگرام کے لیے ایک دھچکا ضرور قرار دیا جا رہا ہے. ساتھ ہی جنگ بندی کے کچھ ہی دن بعد سے ایران کے نیوکلیئر پروگرام کو تباہ کرنے کے امریکی اور اسرائیلی دعووں پر سوال اٹھنے لگے ہیں. اس بارے میں امریکی انٹیلیجنس ذرائع کے لیکڈ دستاویزات پر بیسڈ سٹوریز امریکی میڈیا میں شائع بھی ہوئی ہیں. تو ایران پر ان حملوں سے پہلے ایران کے ایٹمی پروگرام اور حملوں کے بعد کے ایٹمی پروگرام میں کیا فرق ہے؟ اب اس کا سٹیٹس کیا ہے؟ اسرائیل جس پروگرام کو اپنے وجود کے لیے خطرہ سمجھتا ہے اسے کس حد تک نقصان پہنچا ہے؟ جو IAEA کے سربراہ کہہ رہے ہیں وہ 3 اعتبار سے مختصراً اس کے نقصانات کا انہوں نے احاطہ کیا ہے. نتانز جو ہے سب سے بڑی اور پرانی فیسلٹی ہے اور زیر زمین اس کی 3 منزلیں ہیں. اوپر کی جو منزل کی عمارت ہے وہ کافی زیادہ ڈیمیج ہے, تقریباً تباہ ہو چکی ہے. لیکن جو زیر زمین اس کی فیسلٹیز ہیں جس میں 50,000 سینٹریفیوج تک کی کیپیسٹی موجود ہے, تو یہ اندازہ لگانا مشکل ہے کہ اس میں سے کتنے بچ گئے ہیں. لیکن IAEA کے سربراہ کا خیال یہ ہے کہ اس میں سے کافی بچ گئے ہیں. لیکن اس سے منسلک جو بجلی کی ترسیل کا نظام ہے وہ بری طرح متاثر ہوا ہے, جس کے بغیر کسی بھی بڑے پیمانے پہ سینٹریفیوجز کا آپریشن جاری رکھنا ایران کے لیے ممکن نہیں ہوگا. فردو جو ہے وہ اس کے بارے میں خود جو ایرانی ایٹمی ادارہ ہے اس نے بھی یہ تسلیم کیا ہے کہ سگنیفیکنٹ ڈیمیج ہوا ہے اس کو. IAEA نے بھی اس کو رپورٹ کیا ہے لیکن یہ نہیں کہا کہ مکمل طور پہ تباہ ہو گیا. اس سے ظاہر یہ ہوتا ہے کہ 2 باتیں, ایک تو یہ کہ چونکہ تابکاری بہت زیادہ نہیں پھیلی تو اس سے 2 باتیں ثابت ہوتی ہیں کہ یا تو وہ ڈیمیج بہت زیادہ نہیں ہے یا پھر اس حملے سے پہلے انہوں نے انرچ یورینیم کے جو مواد ہے وہ وہاں سے منتقل کر دیا تھا, جس کے نتیجے میں جو IAEA کی اسیسمنٹ ہے کہ ان کے پاس 400 کلو 60% انرچ یورینیم ہے جو کہ 9 ایٹمی ہتھیار بنانے کے لیے کافی ہے. اگر وہ سینٹریفیوجز بچانے میں کامیاب ہو گئے ہیں تو اس کو آپ کو اس کانٹیکس میں دیکھنا چاہیے کہ جناب
جو حالیہ بحث ایران کے اندر جاری ہے کہ این پی ٹی سے نکلا جائے یا آئی اے ای اے سے تعاون پہ نظر ثانی کی جائے، اس کے نتیجے میں ان کا جو دورانیہ ہے موجودہ استعداد سے ایٹمی ہتھیار بنانے تک، وہ کسی حد تک اسرائیل اور امریکہ نے بڑھایا ہے لیکن ختم نہیں کیا۔ اس جنگ میں اگر دیکھیں تو جو ایران کا ایئر ڈیفنس سسٹم تھا وہ ناکام نظر آیا. جو اسرائیلی ایئر کرافٹس تھے ان کو کمپلیٹ کنٹرول تھا. وہ کہتے تھے کہ ایران کے اوپر، تہران کے اوپر مکمل کنٹرول ہے، وہ جہاں چاہیں وہاں بم برسا رہے تھے. دیکھیے جو اسرائیل کی مہارت ہے، اور انہوں نے مہینوں پہلے ایسے وہاں پہ اپنے جاسوس جو ہے وہ ڈپلوائے کیے تھے جو کہ وہاں کی ایئر ڈیفنس کی صلاحیت کا صحیح اندازہ بھی لگا رہے تھے. اور انہوں نے پہلے ڈرونز لانچ کیے ایران کے اندر سے، جن کے ذریعے سے انہوں نے کسی حد تک نقصان پہنچایا ان ایئر ڈیفنس سسٹم کے ریڈارز کو. اچھا، اس کے بعد جو ہے آپ دیکھیں کہ ان کی جو سیکنڈ لیئر ہوتی ہے وہ اس میں اس کو سیڈ کہا جاتا ہے، سپریشن آف اینمی ایئر ڈیفنس، SEAD. اس صلاحیت سے لیس طیارے جو ہوتے ہیں وہ ان کے ریڈارز کو جیم کرتے ہیں، ان کے ریڈارز کو ڈسٹروائے کرتے ہیں، تاکہ جو S-300 یا اور جو دیگر سرفیس ٹو ایئر میزائل ہیں جو ان کو رہنمائی اور گائیڈنس پرووائڈ کرنے والے ریڈار ہیں، ان کو ناکارہ کر دیا جائے. اور پھر تھرڈ لیول پہ ان کے جو جہاز ہیں وہ ان کی میزل سائٹس کو تباہ کرتے ہیں. نیوکلیئر سائنٹسٹ و تنصیبات کے ساتھ ساتھ اسرائیل نے ایران کی فوجی تنصیبات اور قیادت کو بھی نشانہ بنایا. اسرائیلی حملوں میں مارے جانے والے کم از کم 9 ملٹری کمانڈرز کی ہلاکت کی تصدیق ہو چکی ہے. ان میں ایران کی مسلح افواج کے سربراہ میجر جنرل محمد باقری اور پاسداران انقلاب نامی سیکیورٹی فورس کے سربراہ میجر جنرل حسین سلامی بھی شامل ہیں. یعنی ایران کے اندر سے ایرانی اہداف پر حملے کیے گئے. ایرانی فوجی کمانڈرز کے بارے میں معلومات، ان کی پریسائز لوکیشنز پر حملے، اور اس طرح کے حملوں کے بارے میں انٹیلیجنس کی کمی اور ان کو روکنے میں ایران کی ناکامی. اس سے ایک طرف اگر ایران کی فوجی قیادت کو ختم کیا گیا تو دوسری طرف اس سے ایران کے سیکیورٹی اور انٹیلیجنس فیلیئرز بھی واضح ہوئے. تو آخر ان سیکیورٹی فیلیئرز کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ ایران میں بھی جب انقلاب 1979 کے بعد آیا تو آپ جانتے ہیں کہ تاریخی سطح پہ جو ان کی فوج تھی اس کی سوچ، مزاج، تمدن، ٹریننگ، ہتھیار، وہ سارے امریکی نوعیت کے تھے، امریکی ساخت کے تھے، اور ان کے تعلقات بھی امریکہ کے ساتھ بہت قریبی تھے. اس لیے جب آیت اللہ خمینی برسر اقتدار آئے تو انہوں نے جو ایرانی فوج ہے اس کے اوپر زیادہ اعتماد کا اظہار نہیں کیا. تو ان کو بھی سب سے زیادہ جو اسٹف ریزسٹنس کا، مخالفت کا سامنا وہ ایرانی افواج اور انٹیلیجنس کی جانب سے کرنا پڑا تھا. اس لیے انقلاب اسلامی کے بعد انہوں نے ایک پیرل تنظیم جس کو آپ پاسداران انقلاب یا IRGC کہتے ہیں وہ ریز کی. اور آج بھی جو ایران کی نظریاتی قیادت ہے وہ اہم اور حساس ترین جو ملٹری اور انٹیلیجنس کے معاملات ہیں، چاہے ان کا ایٹمی پروگرام ہو یا ان کا میزائل پروگرام ہو، انٹیلیجنس کے معاملات ہوں، اس میں زیادہ انحصار IRGC یا پاسداران انقلاب پہ کرتی ہے، اور فوج پہ زیادہ اعتماد کسی حد تک کم ہے. چونکہ یہ دو متوازی سسٹمز ایران کی انٹیلیجنس اور فوجی قیادت کے اندر کام کر رہے ہیں، جس میں کسی حد تک ایک دوسرے کے حوالے سے اعتماد کا فقدان ایک تاریخی حقیقت ہے. اور وسائل اور اعتماد اور اختیارات جس حد تک پاسداران انقلاب کے پاس ہیں اس حد تک ڈیفینیٹلی ان کی جو روایتی آرمی، ایئر فورس، نیوی ہے اس کے پاس نہیں ہے. ان کو ایک طرح سے سیکنڈ لیول کی فورس سمجھا جاتا ہے، جس کی وجہ سے ان کے اندر ابھی بھی گریونس پایا جاتا ہے. اور جن لوگوں کا گریونس زیادہ ہوتا ہے ڈیفینیٹلی ان کو جو ایران کی ریاست یا نظریاتی قیادت کی مخالف قوتیں ہیں وہ استعمال کرتی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ ایک اسٹرکچرل ولنریبلٹی یا فلا ہے ان کے نظام میں، جس کا میں سمجھتا ہوں حتمی طور پہ سدباب اتنا آسان نہیں ہوگا. خیر، بات شروع تو ایران کے متنازع نیوکلیئر پروگرام سے ہوئی تھی، لیکن بہت جلد اسرائیل اور امریکہ کی طرف سے ریجیم چینج کی باتیں بھی ہونے لگیں. کچھ ایکسپرٹس یہ کہنے لگے کہ بظاہر ان حملوں کا مقصد صرف ایرانی نیوکلیئر پروگرام کی تباہی ہی نہیں بلکہ ایرانی حکومت اور نظام حکومت کو نقصان پہنچانا، شاید اسے اقتدار سے ہٹا دینا بھی ہو سکتا ہے. دیکھیں، اگر ایک ہدف ایران کی حکومت کو بدلنا یا کمزور کرنا بھی تھا تو ایسا کچھ فی الحال ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. یہ بات سچ ہے کہ اسرائیلی اور پھر امریکی حملوں سے پہلے ایرانی حکومت کو ملک کے اندر کئی چیلنجز درپیش تھے.
आबादी का एक हिस्सा अपनी हुकूमत से नाखुश था। हुकूमत पर सियासी इख्तिलाफ को कुचलने, सख्त समाजी और मजहबी जवाबित नाफिज करने के इल्ज़ामात लगते रहे हैं। लेकिन मुबस्सरीन के मुताबिक इसराइली हमलों के बाद एक बैरूनी खतरे के पेश नज़र ईरानी हुकूमत के लिए ईरान के अंदर हिमायत में बज़ाहिर इजाफा हुआ है। मुल्क की सबसे बड़ी अपोजिशन जमात तोदे पार्टी ने भी ईरान पर इसराइली हमले को जारियत करार देते हुए सख्त अल्फाज में इसकी मजम्मत की है और कहा कि बैरूनी मुदाखलत से किसी भी तरह की तब्दीली की मुखालफत की जाएगी। शदीद बमबारी और इसराइली हमलों के बावजूद ईरानी शहरियों की एक बड़ी तादाद ने इस दौरान सड़कों पर निकलकर इसराइली और अमरीकी हमलों की मजम्मत और अपनी हुकूमत की हिमायत का इजहार किया। तो ऐसे में क्या ये कहना दुरुस्त होगा कि इन हमलों की वजह से अमेरिका और इसराइल के लिए ईरान में रिजीम चेंज यानी मौजूदा हुकूमत और निज़ाम को तब्दील करना मज़ीद मुश्किल हो गया है? मैंने यही सवाल लंदन के किंग्स कॉलेज में बैन अक़वामी ताल्लुकात की प्रोफेसर हुमैरा इक़्तिदार से पूछा। मेरा ख्याल है कि हम ये कह सकते हैं कि इस वक्त रजीम चेंज मुश्किल हो गया है। अगर हम इस चीज़ को नज़र में रखें कि ये जंग अग्रेसर्स जो हैं वो ही डील ऑफर कर रहे हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि रजीम इस वक्त फतेहयाब है और उस वजह से उनको हिलाना थोड़ा मुश्किल है। लेकिन उसकी 2-3 वजूहात और भी हैं। एक वजह तो ये है कि रजीम का कोई रेडी अल्टरनेटिव मौजूद नहीं था। जब रजीम चेंज के नाम पर हमला किया जाता है और एस्टैब्लिश रजीम को, एग्जिस्टिंग रजीम को हटाया जाता है और उसका कोई वायबल पॉलिटिकल ऑपोजिशन अभी तैयार नहीं होती, तो एक्चुअली लोगों के लिए केओस बढ़ता है। और पॉलिटिकल मोबिलाइजेशंस और पॉलिटिकल ऑपोजिशन ईरान में भी जो थी इस वक्त, उन्होंने खुद रजीम के साथ खड़े होने की बात की। दूसरी बड़ी बात मेरा ख्याल है कि हमें इस चीज़ के बारे में सोचना चाहिए कि रजीम की एग्जैक्ट अनपॉपुलैरिटी का लेवल क्या है, क्योंकि हम देख सकते हैं कि कुछ लिहाज से कुछ पॉपुलेशन के ग्रुप्स में रजीम अनपॉपुलर है। यंग लोगों में, बड़े शहरों में सर्टेनली देयर आर बिग पॉकेट्स ऑफ रिजेंटमेंट। छोटे शहरों में, देही इलाकों में रजीम ने पिछले 40 सालों में, तकरीबन 50 सालों में इनफैक्ट काफ़ी काम भी किया है। तो उसकी वजह से ये कहना कि रजीम यूनिफॉर्मली अनपॉपुलर है इज़ नॉट पॉसिबल, एंड सो दे हैव देयर ओन बेसिस ऑफ सपोर्ट एज वेल। क्या एक छोटा सा विंडो है कि जहां वो अपना जो बेस है उसको बढ़ा सके, और अगर ऐसा है तो शायद मतलब उसे करना क्या चाहिए? अक्सर जब ये सवाल पूछा जाता है तो मुझे सबसे पहले एक ईरानी एक्टिविस्ट हैं, लॉयर हैं, शीरीन अबादी, उनकी बात याद आ जाती है। वो कुछ अर्सा पहले, कुछ साल पहले इंग्लैंड आई और उन्होंने एक टॉक दी, ख़ासतौर पे ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से। तो उनकी टॉक के बाद कुछ लोगों ने पूछा कि अच्छा आप बताएं कि हम क्या करें आपको सपोर्ट करने के लिए। तो उन्होंने कहा कि पहली बात तो ये कि आप प्लीज़ हमें बॉम्ब न कीजिए जिस तरह के अफ़गानिस्तान को बॉम्ब किया वहाँ की ख़वातीन को आज़ादी दिलाने के लिए। और दूसरी चीज़ ये कि हमारे पास, ईरानी लोगों के पास इतनी रिसोर्सेज हैं, इतनी पॉलिटिकल स्पेस है, इतनी कैपेबिलिटी है कि हम अपने मसाइल खुद हल कर लें। ईरान ने हमेशा से खुद को एक ऐसे मुल्क की तरह पेश किया है जो अमरीकी साम्राज्य और ताकत के सामने डट कर खड़ा रहा है। अमेरिका के साथ ईरानी ताल्लुकात का एक तारीखी कॉन्टेक्स्ट है जिसमें 1950 की दहाई में CIA की मदद से मोहम्मद मुसद्दिक की क़यादत में ईरान की एक जमहूरी मुंतखब हुकूमत का तख्ता उलटना और फिर रज़ा शाह पहलवी की बादशाहत को ईरान में कायम करना शामिल है। 1979 के इस्लामी इनकलाब के बाद से अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी बरकरार रही है और 1980 से दोनों के दरमियान कोई सिफारती ताल्लुकात नहीं है। ईरान ने मशरिक़ वस्ता में अमरीकी पॉलिसीज़ की मुखालफत और इसराइल फ़लस्तीन तनाज़े में खुलकर फ़लस्तीनियों की हिमायत की है। लुबनान में हिज़्बुल्लाह, शाम में बशार अल असद की साबिक़ हुकूमत और यमन में हूसी ख़ित्ते में ईरान के इत्तेहादी रहे हैं। इस पूरे नेटवर्क को अमरीका और कई मग़रबी ममालिक तो एक्सिस ऑफ ईविल कहते हैं, लेकिन ईरान इसे एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस कहता है। ये एक्सिस अमरीका और इसराइल के ख़िलाफ़ मुज़ाहमत करता रहा है। लेकिन 7 अक्टूबर 2023 को फ़लस्तीनी तंजीम हमास के इसराइल पर हमले के बाद होने वाले वाक़यात ने ईरान के इस मुज़ाहमती इत्तेहाद को ज़बरदस्त नुकसान पहुँचाया है। ईरान और इसराइल की हालिया जंग में ईरान के तमाम इत्तेहादियों की खामोशी इस हकीकत को ज़ाहिर करती है। लेकिन दूसरी तरफ बाज़ मुबस्सरीन का ये भी कहना है कि ईरान ने इस जंग में ये साबित किया है कि वो अपने इत्तेहादियों के बगैर अकेला भी
لڑ سکتا ہے۔ ایرانی حملوں سے اسرائیل میں جو تباہی ہوئی ہے اس کی تفصیلات سامنے آ رہی ہیں۔ اس جنگ میں یقیناً ایران کا نسبتاً کافی زیادہ نقصان ہوا ہے، لیکن اسرائیل میں ہونے والا نقصان بھی کم نہیں ہے۔ اسرائیل کے ساتھ ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا۔ اسرائیل سے تباہ شدہ عمارتوں اور آگ اور دھوئیں کی تصاویر لوگوں کے لیے ناقابل یقین ہیں۔ ایران کا ایکسس آف ریزسٹنس تو ٹوٹ پھوٹ گیا ہے، لیکن کیا ایران کے اس امیج کو بھی نقصان پہنچا ہے کہ وہ ایک ایسا ملک ہے جو اسرائیل اور امریکہ کی پالیسیز اور اقدامات کے خلاف مزاحمت کرتا ہے؟ کیا اسرائیل کے ساتھ حالیہ جنگ نے ایران کو خطے میں مزاحمت کی علامت کے طور پر مزید ابھارا ہے، یا اس جنگ کا نتیجہ اس کے برعکس ہے؟ ابھی تک تو یہی لگتا ہے کہ وہ نیریٹو مضبوط ہوا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے دیکھا کہ جو اسرائیل کا اٹیک تھا وہ انٹرنیشنل لا یعنی کہ بین الاقوامی قوانین کی تحت سے غیر قانونی تھا۔ جو ایران کا نیریٹو آف ریزسٹنس ہے وہ نہ صرف ایران کا نیریٹو آف ریزسٹنس ہے، بلکہ وہ ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک زیادہ وائڈر تھرڈ ورلڈ نیریٹو آف ریزسٹنس بھی بن رہا ہے۔ پچھلے 2 سال سے اس قسم کی غیر قانونی جنگوں کے خلاف ایک انٹرنیشنل نیریٹو ڈیولپ ہو رہا ہے، جس میں ساؤتھ افریقہ ہے، انڈونیشیا ہے، لیٹن امریکہ کے مختلف ممالک ہیں، جو کہ ایک طرح سے اس چیز کو دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایک اس وقت عالمی لیول پہ پاور شفٹ ہو رہی ہے۔ تو امریکہ نے جو ایک سسٹم سیٹ اپ کیا ہوا تھا انٹرنیشنل قوانین کا، جس کو کہ کافی حد تک امریکہ لیڈ کر رہا تھا پچھلے 50-60 سالوں میں، جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس میں شفٹ ہو رہا ہے تو ایک براڈر نیریٹو آف ریزسٹنس جو کہ صرف ایران کا نہیں ہے، جو صرف ایران سے نہیں نکلا، وہ کچھ حد تک ہمیں ابھرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ دیکھیں، اس بات سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ اسرائیل اور امریکہ کے حملوں سے ایران کو کافی نقصان ہوا ہے۔ اس کی فوجی اور نیوکلیئر قیادت، فوجی اور نیوکلیئر انفراسٹرکچر کافی حد تک ڈیمیج ہوئے ہیں، اور اسے ان تمام صلاحیتوں کو جنگ سے پہلے والی لیول تک واپس لانے میں وقت لگے گا۔ لیکن یہ بھی سچ ہے کہ ایران نے بطور ایک ملک گھٹنے نہیں ٹیکے۔ اس نے جوابی کارروائی میں اسرائیل کو اس طرح کا نقصان پہنچایا جس کی اسرائیل کو عادت نہیں۔ نہ تو ایران نے سرنڈر کیا اور نہ ہی رژیم چینج ہوئی۔ ایران کی حکومت اب بھی اقتدار میں ہے، بلکہ مبصرین کے مطابق اپنے عوام میں اس کی مقبولیت میں بظاہر اضافہ ہوا ہے، اور فی الحال ملک کے اندر سے رژیم چینج کے لیے آواز اٹھنا دور کی بات۔ مبصرین کہتے ہیں کہ ایران نے یہ جنگ شروع نہیں کی، اور بھلے ہی وہ یہ جنگ جیتا نہ ہو، لیکن صحیح معنوں میں فتح شاید امریکہ اور اسرائیل کی بھی نہیں ہوئی۔ ایمیزون کے بانی جیف بیزوس اور ٹی وی پریزنٹر لارن سانچیز کی وینس اٹلی میں 3 روزہ شادی کی تقریبات میں 200 مہمان شریک ہوئے ہیں، تاہم ماحولیات اور سیاسی وجوہات کی بنا پر ہونے والے احتجاج کے باعث منتظمین کو شادی کا مقام تبدیل کرنا پڑا۔ اس تقریب کو پرتعیش اور متنازع قرار دیا جا رہا ہے۔ ایمیزون کے بانی جیف بیزوس اور سابق ٹی وی پریزنٹر لارن سانچیز کی 3 روزہ شادی کی تقریبات کا اختتام آج اٹلی میں ہو رہا ہے۔ یہ بلینئر بیزوس اور لارن سانچیز دونوں کی دوسری شادی ہے۔ اس شادی میں 200 افراد کو انوائٹ کیا گیا، اور ان میں فیشن ڈیزائنرز، فلم سٹارز سے لے کر سیاسی اور کاروباری شخصیات شامل ہوئیں۔ تقریباً $46 ملین کی اس گلیمرس تقریب کے خلاف اٹلی میں احتجاج بھی ہو رہا ہے۔ ان میں مختلف گروپس شامل ہیں جو وینس میں اوور ٹورزم، ماحولیاتی آلودگی اور جیف بیزوس کی ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے حمایت کے خلاف ہیں۔ احتجاج کی وجہ سے آرگنائزرز کو ان ایونٹس کے مقامات بدلنے پڑے جو احتجاج کرنے والوں کے بقول ان کی جیت تھی۔ بی بی سی کی تازہ انویسٹیگیشن میں عالمی ویب کیم انڈسٹری میں جنسی استحصال اور زیادتیوں کے بڑے پیمانے پر شواہد سامنے آئے ہیں۔ اس انڈسٹری میں خواتین کو جنسی پرفارمنس کے لیے مجبور کر کے دنیا بھر میں مردوں کو براہ راست نشر کیا جاتا ہے۔ یہ سب کچھ کیسے ممکن ہے؟ تفصیل جانیے ہماری اس رپورٹ میں۔ بالغ ویب کیمنگ ایک ایسی فروغ پاتی انڈسٹری جس نے اس بات کو بدل کر رکھ دیا ہے کہ بالغ مواد کیسے دیکھا جائے اور کیسے پیسہ کمایا جائے۔ کولمبیا میں لاکھوں خواتین اس طرح کے ویب کیم اسٹوڈیوز میں کام کرتی ہیں جہاں سے وہ براہ راست دنیا بھر میں مردوں کو جنسی ایکٹ نشر کرتی ہیں۔
वेब कैम स्टूडियोज प्लेटफॉर्म्स को मवाद पहुंचाते हैं, यानी ऐसी वेबसाइट को जहां लोग लाइव परफॉर्मेंस देख सकते हैं। यूरोप में कायम इन प्लेटफॉर्म्स की सिर्फ एक बहुत छोटी तादाद है जो इस सनत को कंट्रोल करती है। ये प्लेटफॉर्म्स लाखों डॉलर कमा रहे हैं, ख़ासतौर पर कोलंबिया में, लेकिन हमारी तहकीक से पता चला है कि ख़वातीन जिनसी इस्तेहसाल और बदसलूकियों का शिकार हैं। सोफ़ी उन ख़वातीन में से हैं जिन्होंने बताया कि उनको इंतहाई तंग कमरों में 18 घंटे तक काम करना पड़ता है और अगर वो बाथरूम जाएं तो उन पर जुर्माना लगता है और हद तक आमेज़ जिनसी एक्ट करने पर मजबूर किया जाता है। मुझ पर 3 दीगर लड़कियों के साथ परफॉर्म करने के लिए दबाव डाला गया। मुझे जिनसी अमल करने पर इतना मजबूर किया गया कि मुझे उल्टी आ गई। मैंने कहा नहीं नहीं नहीं, लेकिन मेरे मैनेजर ने कहा क्लाइंट्स पैसे दे चुके हैं, इसलिए मुझे करना पड़ेगा। सोफी ने ये इस वक्त किया जब वो प्रेग्नेंट थी, क्योंकि बकौल उनके अगर वो ऐसा नहीं करती तो वो अपने बच्चों को नहीं खिला सकती थी। और ये सिर्फ कोलंबिया में नहीं, हमें मालूम हुआ कि जिन कंपनियों को इल्ज़ामात का सामना है उनमें सबसे बड़ी 4 कंपनियां ज़्यादतियों को रुकवाने के लिए खातिर खा इक़दामात नहीं कर रहीं। इन कंपनियों के इंडिया से लेकर जनूबी अफ्रीका और अमरीका तक के 11 ममालिक के वेबकैम स्टूडियोज़ के साथ लिंक्स हैं। कैनी कहती हैं कि वो 17 बरस की थी जब उन्होंने ये काम शुरू किया। वेबकैम स्टूडियो ने जाली दस्तावेज़ात बनाई। मैं पैसे कमाना और अपने वालिदैन की मदद करना चाहती थी। कभी ऐसा वक्त होता है जब क्लाइंट आपको बहुत परेशान कुन चीज़ें करने को कहते हैं, जैसा कि ख़ुद को अजियत देना या एक बच्चे की तरह रवैया अपनाना। मैं बहुत कम उम्र थी। बोंगा कैम, चैटरबेट और स्ट्रिप चैट ने BBC को बताया कि वो हिफाजत और उम्र की तस्दीक के सख्त उसूलों पर अमल करते हैं। उन्होंने ये भी दलील दी कि वो उनकी बराह रास्त मुलाजिम नहीं। लाइव जैस्मिन ने कोई जवाब नहीं दिया। इस तरह के मवाद की डिमांड बहुत ज़्यादा है। ये इंडस्ट्री बहुत कम रेगुलेटेड है और इससे वाबस्ता ख़वातीन पूरी दुनिया में मुश्किलात का शिकार हैं। और सामीन, इसके साथ ही आज के सैरबीन का वक्त अब ख़त्म हुआ जाता है। मुझे और मेरी पूरी टीम को कल तक के लिए इजाज़त दीजिए, लेकिन इजाज़त लेने से कबल अब तक की खास खबरें।